बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़रा इकरार। आप तमाम देखने वालों को अपने चैनल में खुश आमदीद कहती हूं, उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप सब जहां कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुश बाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। मेरे पास आज इमरान खान के हवाले से बहुत अहम खबर है कि अडियाला जेल में आखिर हो क्या रहा है, वो खबर मैंने आप तक पहुंचानी है। साथ ही साथ इमरान खान की बात करनी है। जी हाँ, इमरान खान पीटीआई के चेयरमैन नहीं बल्कि इमरान रियाज खान के बारे में आपको बताना है कि बिलाखिर उन्होंने चुप तोड़ डाली है। उन्होंने क्या कहा, कहाँ, कैसे कहा, वो मैं आपको बताऊंगी। और तीसरी अहम खबर है क्रिकेट के मैदान से, खेल के मैदान से। आपको मालूम ही है कि शाहीन शाह आफरीदी को T20 का कप्तान बनाया गया। उन पर एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम आयद हुआ है और शाहिद आफरीदी भी उनकी मुखालफत में सामने आ गए। ये सब कुछ हुआ क्या, कैसे हुआ, ये मैं आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम ज़रा सियासी गुफ्तगू कर लेते हैं, क्योंकि पीटीआई के सपोर्टर्स और वोटर्स ये जानना चाहते हैं कि इस वक्त इमरान खान किस हालत में है, क्या हो रहा है, और वो अहम मुलाकातें कहाँ हो रही हैं, किससे हो रही हैं और क्यों कर हो रही हैं, और आने वाले इलेक्शन में उनके क्या असरात मुरतब होने जा रहे हैं। तो जनाब परवेज़ इलाही साहब, जो कि आपको पता है पेशी के लिए आते हैं, वो भी अडियाला जेल में ही मौजूद हैं। उन्होंने ये बड़ा इंकशाफ किया है कि इमरान खान से मिलने के लिए आईएमएफ के वफूद अडियाला जेल में आते हैं। उन्होंने ये भी दावा किया है कि जो इमरान खान का सेल है वो बिल्कुल परवेज़ इलाही के साथ वाला सेल है, तो इसलिए उनको मालूम है कि मुलाकातों का ये सिलसिला जारी है। बल्कि आईएमएफ के साथ साथ उन्होंने कहा है कि यूरोपीय यूनियन भी वहाँ पर आई है, उनके वफूद ने भी इमरान खान से मुलाकात की है। अब ये स्टेटमेंट परवेज़ इलाही की जानिब से आया है, लेकिन हैरत अंगेज़ बात है कि एक तरफ तो उनकी बेगम बुशरा बीबी जो है कोशिशें कर रही हैं कि उनसे लहदगी में मुलाकात हो जाए, और दूसरी जानिब उनके वकला ने भी दरख्वास्त दायर कर रखी है कि वो इमरान खान से मिलना चाहते हैं ताकि आगे पता चले, इलेक्शन आने वाले हैं, कुछ पॉलिसी बनानी है। तो ऐसे वक्त में आईएमएफ के वफूद और फिर यूरोपीय यूनियन के वफूद कैसे वहाँ तक पहुँच पा रहे हैं, कैसे अडियाला जेल की जो मैनेजमेंट है वो उनको अलाउ कर रही है कि वो जाएं और जाके खान साहब से मुलाकातें कर लें। तो ये कुछ इसमें ऐसा लग रहा है कि सदाकत नहीं है। परवेज़ इलाही साहब ने खुद ही से कोई बात मन घड़त बयान कर दी है, वरना इतना आसान नहीं होता, और अगर ऐसी खबर होती तो मीडिया पर बासानी आ जाती। बहरहाल इमरान खान के हवाले से आपको एक खबर ये भी दूं कि जो कैंपेन करनी है इलेक्शन के हवाले से, उन्होंने उसमें बहुत सी वीडियोस पहले से तैयार करके रख ली गई थी, क्योंकि इमरान खान को पहले से ये पता था, वो फोर्स ही कर रहे थे कि उनकी गिरफ्तारी अमल में आ जाएगी, तो फिर कैंपेन तो बड़ी ज़रूरी है। उस लेवल पर जल्द से जुलूस नहीं हो पाएंगे, लेकिन वो एक जैसे खिताब करते हैं ना वर्चुअल तरीके से, वैसा खिताब करेंगे, और उसमें सैकड़ों वीडियोस मौजूद हैं पीटीआई के पास, जिसके ज़रिए से वो कैंपेन करेंगे, वोट की बात करेंगे। परवेज़ इलाही ने यह भी कहा कि कुछ भी हो जाए, इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को और पीटीआई को फतह हासिल होगी। और उन्होंने कहा है कि नून लीग जो है नाकामी का शिकार होगी। पंजाब में भी नून लीग बहुत ज़्यादा कमज़ोर पड़ चुकी है। तो इस पर मैं थोड़ा सा कॉमेंट ये करना चाहूँगी कि अगरचे नून लीग इस वक्त वीकर साइड पर है, और अगर हम ग्राउंड रियलिटी की बात करें तो इमरान खान साहब के साथ बहुत सारे लोग हैं, लेकिन बलूचिस्तान में बड़ी इंपॉर्टेंट कैंपेन करके आए हैं नवाज शरीफ साहब, और 30 के करीब वहाँ से लोगों ने शमूलियत इख्तियार कर ली है नून लीग में। तो बड़ी सियासी जोड़ तोड़ का जो अमल है ना इस वक्त ज़ोरों पर है, क्योंकि आपको पता है कि फरवरी में इलेक्शन है, और अल्लाह करे फरवरी में हो जाए, फिर देखते हैं कि क्या सिलसिला होता है। दूसरा, मैंने आपको बताया था कि इमरान रियाज खान साहब, हम सब चाहते हैं, हम सब की दुआएं हैं कि वो जल्द से जल्द वापस आएँ, मीडिया स्क्रीन पर आएँ, अपनी व्लॉगिंग शुरू करें, बातचीत करें, गुफ्तगू करें, क्योंकि बड़े दबंग अंदाज में वो बातचीत करते हैं। और इमरान रियाज खान को देखा गया गाड़ी चलाते हुए, उनको उनकी तस्वीर मीडिया पर मुख्तलिफ सहाफ़ियों के साथ हमने देखी, और ये खुशाइन बात है कि वो रूबस सेहत हैं, काफ़ी कमज़ोर तो हो चुके हैं, लेकिन पहले से उनकी सेहत बेहतर लगती है। अब वो दाढ़ी जो है वो रख चुके हैं। उन्होंने इस बात का कहा है कि मैंने अब सारी उम्र के लिए दाढ़ी का साथ कर लिया है। वो कल पेशी के लिए आए, उन्होंने अपनी ज़मानत के लिए दरख्वास्त दायर कर रखी थी, उनके साथ उनके जो वकील हैं वो भी मौजूद थे अली। तो जब वो पेशी के बाद बाहर आए तो तमाम लोगों ने उनको घेर लिया, मीडिया वाले तमाम लोग मौजूद थे, लोग उनसे बात करना चाहते थे, सवाल करना चाहते थे, लोग चाहते थे कि वो कुछ बोलें। तो वहाँ पर एक बड़ी अजीब चीज़ भी, उस पर मैं बाद में बात करूँगी, लेकिन जब लोगों ने ये चाहा कि इमरान रियाज खान साहब कुछ बोलें, तो बहुत लंबे अरसे के बाद इमरान रियाज खान ने वही दबंग अंदाज में एक ज़बरदस्त नारा लगाया, और पाकिस्तान जिंदाबाद के बाद थम्स अप भी किया, जो कि बड़ा ज़बरदस्त मुझे लगा, बड़ी खुशी महसूस हुई, क्योंकि हमारी दुआएं हमेशा इमरान रियाज भाई के साथ हैं।
تو جناب وہاں پر ایک ہماری صحافی برادری سے کسی نے سوال یہ کیا کہ عمران بھائی کیا آپ کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہے؟ اب یہ سوال سننے کے بعد آپ کو بھی بہت عجیب سا بلکہ برا محسوس ہو رہا ہوگا، مجھے بھی برا محسوس ہو رہا ہے۔ ایک شخص جو کافی لمبے عرصے کے بعد اپنے گھر واپس آیا، ابھی وہ پتہ نہیں کس ٹراما سے گزر رہا ہوگا، ذہنی طور پر صحت کی کیا حالت ہوگی، جسمانی حالت تو ہمیں نظر آتی ہے لیکن جو ذہن میں خیالات چل رہے ہوتے ہیں، جن چیزوں سے وہ گزر کے آئے ہیں اس کا ہمیں اندازہ نہیں۔ تو اس طرح کے سوالات، میں اس کو تلخ سوال بھی نہیں کہوں گی، میں اسے کہوں گی کہ ایک ظالم نوعیت کا سوال تھا جو آپ ایسے شخص سے کر رہے ہیں جو نہ جانے کن حالات و واقعات سے گزر کے واپس آیا، وہ زندگی کی طرف واپس لوٹا ہے، زندگی کی رمق اس میں نظر آ رہی ہے۔ تو میں صرف یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی، ہے تو ہماری برادری لیکن کبھی کبھی ہم لوگ بھی بہت ظالم بن جاتے ہیں، کچھ خیال نہیں کرتے کہ اس وقت کوئی کس سٹیٹ میں ہے، بس ہمیں سوال پوچھنا ہوتا ہے۔ تو اس طرح کی چیزوں کو آپ بچا کے رکھ لیں، آپ خدا را کیجئے سوال لیکن وقت کی مناسبت سے کر لیں، کہیں نہیں جانے والے آپ کے سوالات۔ اللہ تعالیٰ عمران ریاض بھائی کو صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ اور اب ہم آ جاتے ہیں کرکٹ کے میدان کی طرف، وہاں پر بھی اکھاڑ پچھاڑ کا سلسلہ جاری ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بابر اعظم کو کپتانی سے ہٹائے جانے کے امکانات ہے، اس کا اعلان وہ خود کریں گے، اور ایک بار پھر میری خبر جو ہے وہ سچ ثابت ہوئی ہے، وہ اس طرح سے کہ بابر اعظم نے اعلان کر دیا کپتانی چھوڑنے کا۔ اور میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ دورہ آسٹریلیا میں ان کو ٹیسٹ کرکٹ کے لیے کپتان برقرار رکھا جائے گا، یہی فیصلہ کیا گیا تھا بورڈ کی جانب سے۔ اس فیصلے پر کافی نالاں ہوئے بابر اعظم، اور بابر اعظم نے کہا کہ میں تینوں طرز کی کرکٹ سے کپتانی کو چھوڑتا ہوں۔ اور لوگوں نے، حلقوں نے اس کو خوش آئند بھی قرار دیا کہ بابر اعظم اب جو ہے اپنی کپتانی پر توجہ دینے کی بجائے صرف اپنے کھیل پر توجہ دیں گے، ان سے پریشر ہٹ جائے گا۔ T20 کے لیے شاہین شاہ آفریدی کو نامزد کیا گیا، پھر ان کو کپتان بنا بھی دیا گیا۔ جب کپتان بننے کا اعلان ہوا تو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا شاہین شاہ آفریدی کو، کہا گیا کہ ان کے خلاف لابنگ کی گئی ہے، یعنی کہ کچھ کھلاڑی اندر سے، سابقہ کھلاڑی، یہ کوشش کرتے رہے کہ شاہین شاہ آفریدی کو کپتان بنا دیا جائے، اور شاہین شاہ آفریدی بالآخر کپتان بن گئے۔ اور یہ اشارہ کسی اور جانب نہیں تھا بلکہ ان کے فادر ان لا شاہد آفریدی، لالا کی جانب تھا۔ اب اس چیز پر لالا کی طرف سے بڑا ہی حیرت انگیز بیان سامنے آیا، ہمیں لگ رہا تھا کہ وہ آئیں گے، بات کریں گے، شاہین کے حق میں بولیں گے، لیکن شاہد آفریدی نے کیا کہا وہ سن کر آپ حیران رہ جائیں گے۔ شاہین کے لیے انہوں نے کچھ نہیں کہا، انہوں نے کہا کہ میں چاہتا تھا کہ رضوان کپتان بنے۔ تو یہ بڑی حیرت انگیز بات تھی، اس سے وہ تاثر بھی زائل ہو گیا کہ ان کے لیے لابنگ کی جاتی رہی ہے، ان کو جی کپتان بنانے کے لیے شاہد آفریدی کی جانب سے کوئی پریشر تھا یا لابنگ کا حصہ رہے، وہ اس امکان کو رد کر دیا۔ پھر ایک اور جو کرکٹرز کا حلقہ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ شاہین شاہ آفریدی کو سٹیپ ڈاؤن کر دینا چاہیے، یعنی کہ ابھی کپتانی کا آغاز کیا نہیں، کسی میچ میں کپتانی کی نہیں، لیکن وہ کپتانی چھوڑ دیں۔ اس کی وجہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے کہ بابر اعظم جب کپتان بنے تھے ان کی اپنی پرفارمنس بہت زیادہ متاثر ہوئی تھی، اور اب شاہین پر کپتانی کی یہ ذمہ داری آ گئی ہے، تو پہلے ہی ان کی کوئی مارکا آرا پرفارمنس نہیں رہی ہے ورلڈ کپ میں، تو ابھی بھی یہ امکانات ہیں کہ کپتانی کا بوجھ وہ نہ سنبھال پائیں اور ان کی بالنگ پر اس کے اثرات آئیں، ان کے پرفارمنس پر اس کے اثرات آئیں۔ تو اس طرح کے مشورے بھی دیے جا رہے ہیں، لیکن ابھی ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ کپتانی کیسی ہوتی ہے۔ شان مسعود کو کپتان بنایا گیا ہے ٹیسٹ کرکٹ کا، شاہین شاہ آفریدی کو بنایا گیا ہے T20 کا، تو بیسٹ آف لک ٹو بوتھ آف دیم۔ اللہ تعالیٰ کرے کہ یہ فیصلے جو ہیں پاکستان کے لیے اچھے ثابت ہوں، سیاسی میدان ہو، کھیل کا میدان ہو، سوشل میڈیا کا میدان ہو، یا شوبز کی رونقیں ہوں، مختلف طرز کی خبریں آپ تک پہنچاتی رہوں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، جاتے جاتے وہی دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان اور ہم سب پاکستانیوں کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔